अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जिन्नात चोरी कैसे करते हैं, हमारे खाने पीने की चीजों को जिन्नात कैसे चुराते हैं, वो कौन से अमाल हैं जिनके करने से शयातीन से बचा जा सकता है। अबुल असद रूमी से रिवायत है, वो कहते हैं कि माज इब्ने जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु से गुजारिश की कि आप मुझे उस शैतान का किस्सा सुनाएं जिसको आपने गिरफ्तार किया था। हजरत माज बिन जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के सदकात का निगरान मुकर्रर फरमाया। मैंने उन खजूरों को एक कमरे में रख दिया, फिर मैंने देखा कि खजूरें कम हो रही हैं, तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला की। आपने फरमाया, ये शैतान है जो खजूरें उठाकर ले जा रहा है। तो मैं उस कमरे में दाखिल हो गया और दरवाजा बंद कर दिया। मैंने देखा कि एक बड़ी तारीकी आकर दरवाजे पर छा गई, फिर उसने हाथी की शक्ल इख्तियार की, फिर एक दूसरी शक्ल इख्तियार की, फिर दरवाजे के सुराख से दाखिल हो गया। मैंने भी हिम्मत बांध ली, उसने खजूरें खाना शुरू कर दी। चुनांचे मैंने उस पर छलांग लगाई और उसे पकड़ लिया और कहा, ए अल्लाह के दुश्मन। उसने कहा, मुझे छोड़ दीजिए, मैं बूढ़ा हूँ, मेरे बहुत सारे बाल बच्चे हैं, मैं फकीर हूँ और नसीबेन के जिन्नात में से हूँ। तुम्हारे नबी के आने से पहले ये बस्ती हमारी थी, हम यहाँ पर रहते थे। फिर जब तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया गया तो हमें इस बस्ती से भगा दिया गया, इसलिए तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे पास दोबारा कभी वापस नहीं आऊंगा। चुनांचे मैंने उसको छोड़ दिया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हज़रत जिब्राइल अमी हाजिर हुए और इस वाक़े की इत्तला आपको दी। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज पढ़ाई, फिर एक मनादी ने निदा की, माज बिन जबल कहाँ है? तो मैं हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर ने अर्ज किया, ए माज, तुम्हारा क्या हुआ? मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम वाक़िया सुना दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दोबारा आएगा, इसलिए तुम तैयार रहना। हजरत माज बिन जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं फिर उस कमरे में दाखिल हो गया और दरवाजा बंद कर लिया। चुनांचे वो दोबारा आया और दरवाजे के शगाफ से दाखिल होकर खजूरें खाने लगा। मैंने फिर उसी तरह किया जैसे पहली मर्तबा किया था। तो उसने मुझसे कहा, मुझे छोड़ दे, अब मैं हरगिज दोबारा नहीं आऊंगा। मैंने कहा, ए अल्लाह के दुश्मन, तुमने पहले भी ऐसा ही कहा था कि दोबारा नहीं आऊंगा। उसने कहा, मैं हरगिज दोबारा नहीं आऊंगा। उसकी निशानी ये है कि तुम में से जो शख्स एक मर्तबा सूरे बकरा की आखिरी हिस्से की तिलावत करेगा तो हम जिन्नों में से कोई भी जिन उस रात उस घर में दाखिल नहीं हो सकते। एक और रिवायत में है कि मैं अयालदार हूँ और नसीबेन से ही आया हूँ, अगर मैं उसके सिवा कुछ पाता तो अल्लाह की कसम दोबारा आना आता। हम आपके इसी शहर में आबाद थे जिसमें आपके नबी मबूस फरमाए गए। जब उन पर 2 आयतें नाजिल हुई तो हमें इस शहर से निकाल कर नसीबेन में डाल दिया गया। जिस घर में ये 2 आयतें तिलावत की जाएंगी उस घर में शैतान 3 दिन तक दाखिल नहीं हो सकता। अगर आप मेरा रास्ता छोड़ दें तो मैं आपको वो दोनों आयतें सिखा दूंगा। मैंने कहा, ठीक है। उसने कहा, आयतुल कुर्सी और सूरे बकरा का आखिरी हिस्सा। मैंने उसका रास्ता छोड़ दिया और सुबह को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस बात का जिक्र किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस झूठे खबीस ने तुमको सच बात कही। हजरत माज बिन जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उसके बाद ये 2 आयतें मैं पढ़ता रहा, फिर मैंने कभी खजूरों में कोई कमी नहीं पाई। हजरत अबी बिन काब रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्हें उनके वालिद ने खबर दी कि उनके पास एक मुश्किमर खजूर थी जिसकी मेरे वालिद बड़ी हिफाजत करते थे, लेकिन इसके बावजूद उसे कम पाते, यानी कि खजूरें मुश्क में से कम हो जाती थी। वो एक रात उनकी हिफाजत करने लगे तो अचानक एक जवान लड़के की शक्ल का आदमी आया। रावी लिखते हैं कि मैंने उसको सलाम किया, उसने मेरे सलाम का जवाब दिया। मैंने पूछा, तुम कौन हो, जिन हो या इंसान हो? उसने कहा, मैं जिन हूँ। मैंने कहा, तुम अपना हाथ मेरे हाथ में पकड़ा दो। तो उसने अपना हाथ मुझे पकड़ा दिया तो वो कुत्ते के हाथ और कुत्ते के बाल मालूम होते थे। मैंने पूछा कि क्या जिन्नात की पैदाइश में भी ऐसे ही होते हैं?
اس نے کہا مجھے معلوم نہیں کہ جنہوں میں مجھ سے بھی زیادہ طاقتور موجود ہیں سب میری طرح کمزور نہیں ہوتے۔ میں نے پوچھا تمہیں اس کام پر کس چیز نے مجبور کیا؟ اس نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تو صدقہ کرنے کو پسند کرنے والا شخص ہے، تو میں نے بھی چاہا کہ تمہارے کھانے میں سے بھی اپنا نصیب لے لوں۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا اچھا یہ بتاؤ وہ کون سا عمل ہے جو ہمیں تجھ سے محفوظ رکھ سکتا ہے؟ اس نے کہا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی آیت الکرسی۔ حضرت ابی کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں چھوڑ دیا۔ پھر جب دن میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس کی اطلاع کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ سے اس خبیث نے سچ کہا ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان کا ایک محراب تھا جس میں آپ نے کھجوریں رکھی ہوئی تھی۔ ایک مادہ جنی آتی اور اس میں سے کچھ کھجوریں چرا کر لے جایا کرتی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کی تو انہوں نے ارشاد فرمایا تم جاؤ اور جب اس کو دیکھو تو یہ کلمات پڑھنا کہ اللہ کے نام سے کہتا ہوں، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر جواب دے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ اسی طرح حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو پکڑ لیا۔ اس نے حلف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی تو انہوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کیا کہ اس نے حلف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس نے تم سے جھوٹ بولا، وہ جھوٹی ہونے کی وجہ سے دوبارہ تمہارے پاس ضرور آئے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے دوبارہ پکڑ لیا، پھر اس نے قسم کھائی کہ اب نہیں آئے گی۔ چنانچہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے چھوڑ دیا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کی اس نے قسم کھائی کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے جھوٹ بولا اور جھوٹے ہونے کی وجہ سے وہ دوبارہ ضرور آئے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری نے تیسری بار اس کو پکڑ لیا اور فرمایا اب میں تمہیں جانے نہیں دوں گا یہاں تک کہ میں تمہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے جاؤں گا۔ اس نے کہا میں تمہیں ایک چیز یعنی آیت الکرسی بتاتی ہوں، تم اسے اپنے گھر میں پڑھا کرو تو کوئی شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ پھر جب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے وہ بات بتائی جو اس نے کہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جھوٹی ہے لیکن اس بار اس نے سچ بات بتائی ہے۔ پیارے دوستو یہ تھے جنات کے واقعات جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے، اور یقیناً آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ وہ کون سی آیات ہیں جن کو پڑھنے سے ہم تمام شیاطین و جنات کے شر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو شیاطین اور جنات کے شر سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ ناظرین حضرت یزید بن میسرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم سے پہلی امتوں میں ایک شخص تھا جس نے بہت زیادہ مال و متاع جمع کیا ہوا تھا، اس کی اولاد بھی کافی تھی، طرح طرح کی نعمتیں اسے میسر تھی۔ کثیر مال اسے میسر ہونے کے باوجود وہ انتہائی کنجوس بھی تھا، اللہ پاک کی راہ میں کچھ بھی خرچ نہ کیا کرتا، ہر وقت اسی کوشش میں رہتا کہ کس طرح میری دولت میں اضافہ ہو جائے۔ جب وہ بہت زیادہ مال متاع جمع کر چکا تو اپنے آپ سے کہنے لگا اب تو میں خوب عیش و عشرت کی زندگی گزاروں گا۔ چنانچہ وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ خوب عیش و عشرت سے زندگی گزارنے لگا۔ بہت سے خادم ہر وقت ہاتھ باندھے اس کے حکم کے انتظار کرتے تھے۔ الغرض وہ اس دنیاوی آسائشوں میں ایسا مگن ہوا کہ اپنی موت کو بالکل بھول بیٹھا۔ ایک دن ملک الموت جناب سیدنا حضرت اسرائیل علیہ السلام ایک فقیر کی صورت میں اس کے گھر آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، غلام فوراً دروازے کی طرف دوڑے اور جیسے ہی دروازہ کھولا تو سامنے ایک فقیر کو پایا۔ اس سے پوچھا تو یہاں کس لیے آیا ہے؟ ملک الموت علیہ السلام نے جواب دیا
जाओ अपने मालिक को बाहर भेजो, मुझे उसी से काम है। खादिमों ने झूठ बोलते हुए कहा कि वो तो तेरे ही जैसे किसी फकीर की मदद करने बाहर गया है। हजरत सैयदना मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये सुनकर वहां से चले गए। कुछ देर बाद दोबारा आए, दरवाजा खटखटाया, गुलाम बाहर आए तो उनसे कहा, जाओ और अपने मालिक से कहो मैं मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम आया हूँ। जब उस मालदार शख्स ने ये बात सुनी तो वो बहुत खौफजदा हो गया। अपने गुलामों से कहा कि जाओ और उनसे बहुत नरमी से गुफ्तगू करो। खादिम बाहर आए, जनाब सैयदना मलकुल मौत से कहने लगे, आप हमारे आका के बदले किसी और की रूह कब्ज कर लें और उन्हें छोड़ दें, अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। मलकुल मौत ने फरमाया, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। फिर मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम अंदर तशरीफ ले गए और उस मालदार शख्स से कहा, तुझे जो वसीयत करनी है कर ले, मैं तेरी रूह कब्ज किए बगैर नहीं जाऊंगा। ये सुनकर सब घर वाले चीख उठे और रोना धोना शुरू कर दिया। उस शख्स ने अपने घर वालों और गुलामों से कहा, सोने और चांदी से भरे हुए संदूक और ताबूत खोल दो, मेरी तमाम दौलत मेरे सामने ले आओ। फौरन हुक्म की तामील हुई और तमाम खजाना उसके कदमों में ढेर कर दिया गया। वो शख्स सोने चांदी के ढेर के पास आया और कहने लगा, ए जलील और बदतरीन माल, तुझ पर लानत हो, तूने ही मुझे आखिरत की तैयारी करने से रोके रखा। प्यारे दोस्तों, ये सुनकर वो माल उससे कहने लगा कि तू मुझे मलामत न कर, क्या तू वही नहीं कि दुनिया वालों की नजर में फकीर था? मैंने तेरी इज्जत बढ़ाई, मेरी ही वजह से तेरी पहुंच बादशाहों के दरबार तक हुई, वरना गरीब और नेक लोग तो वहां तक पहुंच नहीं सकते। मेरी ही वजह से तेरा निकाह शहजादियों और अमीर जादियों से हुआ, वरना गरीब लोग उनसे कहां शादी कर सकते हैं। अब ये तो तेरी बदबख्ती है कि तूने मुझे शैतानी कामों में खर्च किया। अगर तू मुझे अल्लाह के कामों में खर्च करता तो ये जिल्लत और रुसवाई तेरा मुकद्दर न बनती। क्या मैंने तुझे कहा था कि तू मुझे नेक कामों में खर्च न कर? आज के दिन मैं नहीं बल्कि तू ज्यादा मलामत और लानत का मुस्तहिक है। ए इब्ने आदम, बेशक मैं और तू दोनों ही मिट्टी से पैदा किए गए, बस बहुत से लोग ऐसे हैं जो नेकी की राह पर गामजन हैं और बहुत से गुनाहों में मुस्तगरक हैं। इमाम बिन जोशी रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गोया माल हर शख्स से इस तरह कहता है, इसलिए माल की बुराइयों से बचकर रहो और उसे नेक कामों में खर्च करो। नाज़िरामी, मौत एक ऐसी हकीकत है जिसको कसरत से याद रखना उम्मीदों के मुख्तसर होने की वजह है, दुनिया की तरफ से बेअतनाई का जरिया है, गुनाहों से तौबा करते रहने पर उभारने का सबब है। एक हदीस में है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में एक नौजवान खड़े हुए और अर्ज की, हुजूर, मोमिनीन में सबसे ज्यादा समझदार कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत को कसरत से याद करने वाला, उसके आने से पहले उसके लिए बेहतरीन तैयारी करने वाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को कब्रिस्तान जाने की हिदायत दी, क्योंकि कब्र की जियारत मौत की याद दिलाती है, दुनिया से बेरगबती पैदा होती है और आखिरत की तैयारी के लिए इंसान कमर बस्ता हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दों को गुस्ल देने का हुक्म दिया कि ये नेकियों से खाली बदन का इलाज है और इससे इंसान को नसीहत और इबरत हासिल होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीमारों की इयादत किया करो और जनाजों के साथ जाया करो कि ये आखिरत की याद दिलाते हैं। इसी तरह फरमाने बारी ताला है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तुमको आन पकड़ेगी, फिर तुम उस जाते पाक की तरफ जाओगे जो हर पोशीदा और जाहिर बात को जानने वाला है, फिर वो तुमको सब किए हुए काम जताएगी और उनका बदला देगी। प्यारे दोस्तों, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद है कि ताज्जुब और बहुत ज्यादा हैरत उन लोगों पर है जिनको आखिरत के सफर के लिए पोशा तैयार करने के लिए हुक्म मिला हो और रवानगी का ऐलान भी हो चुका हो, मगर फिर भी ये लोग खेल में मशगूल हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन बंदा मर कर दुनिया की मशक्कतों और तकलीफों से राहत पा लेता है और खुदा ताला की रहमत के अंदर चला जाता है, और फासिक और फाजिर की जब मौत वाक़े होती है तो दूसरे लोग और आबादियां, दरख्त और जानवर सब उसकी मौत से राहत पाते हैं। उसके गुनाहों की वजह से दुनिया में आफात नाजिल होती हैं, बारिशें बंद हो जाती हैं, शहरों में फितना और फसाद होता है, दरख्त सूखने लगते हैं,
جانوروں کو چارہ ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مشکات شریف میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ میرا کندھا پکڑ کر فرمایا کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی اجنبی بلکہ مسافر ہوتا ہے۔ جب توبہ کرے تو شام کا انتظار نہ کر، اور جب شام کرے تو صبح کا انتظار نہ کر، اور صحت کے زمانے میں مرض کے زمانے کے لیے توشہ لے کہ جو اعمال تندرستی میں کرتا ہوگا بیماری کی حالت میں ان کا ثواب ملتا رہے گا، اور اپنی زندگی میں موت کے لیے تیاری کر لے۔ موت کو یاد کرنا توبہ کی وجہ بنتا ہے، اس سے مال میں قناعت نصیب ہوتی ہے، عبادت میں سکون اور اطمینان رہتا ہے۔ موت سے غفلت گناہوں کے ارتکاب کا باعث ہوتی ہے، انسان کی ہوس دنیا اور حرص زر میں اضافہ ہوتا ہے، عبادت سے بے نیازی آ جاتی ہے۔ سمجھدار ہے وہ شخص جو اپنے نفس پر قابو رکھے اور موت کے بعد کام آنے والی چیزوں میں مشغول رہے، اور کسی کام کے لیے اس کی تیاری ضروری ہے۔ جو شخص دنیا کے مشاغل میں الجھا رہے اس کا دل موت کے ذکر اور اس کے خیال سے غافل ہو جاتا ہے۔ موت کی سختی، نزا کی حالت اور اندیشہ ایک ایسی چیز ہے جو زندگی کے سارے عیش و آرام کو مختر کرنے کے لیے کافی ہے۔ موت کی فکر اور اس کی یاد انسان کے لیے ایسا ہی ہے جیسے کوئی سپاہی گرفتاری کا وارنٹ لیے پھر رہا ہو اور پھر آ کر گرفتار کر لے۔ ملک الموت ہر وقت ہر لمحہ انسان کی تلاش میں ہے، پھر بھی انسان غافل اور بے فکر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی موت کی سختی آسان کرنے کے لیے دعا کرتے تھے۔ موت کی سختی اور نزا سے نجات اور آسانی کی دعا ہر صحابی نے مانگی۔ جناب لقمان کا ارشاد اپنے بیٹے سے ہے کہ موت ایسی چیز ہے جس کا حال معلوم نہیں کہ کب آن پہنچے، اس لیے پہلے سے تیاری کر لو۔ واقعہ تعجب کی بات یہ ہے کہ آدمی لذتوں میں مشغول لہو و لعب کی محفلوں میں شریک ہو اور اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ ایک سپاہی اس کی تلاش میں ہے، تو اس کی ساری عزت، سارا عیش و آرام ہوا ہو جائے گا، بلکہ اسی طرف معلوم ہو جائے کہ سپاہی کے پاس اس کے لیے وارنٹ گرفتاری ہے، تب بھی اس کی راتوں کی نیند اڑ جائے گی۔ حالانکہ انسان کو معلوم ہے کہ ملک الموت اس پر مسلط ہے اور موت کی سختیاں اس پر فارغ ہونے والی ہیں، پھر بھی اس سے غافل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آخرت کی تیاری اور موت کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے تعلق سے آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔